अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे जिस्म का एक ऐसा ऑर्गन है जिसे अगर जिस्म का इंजन कहा जाए तो गलत ना होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मैदे की। आयुर्वेदिक और जदीद मेडिकल साइंस दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इंसान की 80% बीमारियों की जड़ इसका ख़राब मैदा है। अगर मैदा ठीक से काम कर रहा हो तो इंसान चुस्त और तवाना रहता है, लेकिन अगर इसमें मामूली सी भी खराबी आ जाए तो गैस, तेज़ाबियत, सीने की जलन और कब्ज़ जैसी बीमारियां इंसान का जीना मुहाल कर देती हैं। आज की इस वीडियो में हम साइंसी और तिबी हक़ाइक़ की रोशनी में जानेंगे कि मैदा ख़राब क्यों होता है, तेज़ाबियत और अल्सर की असल वजह क्या है, और आप घर बैठे अपनी ग़िज़ा और तर्ज़ ज़िंदगी में मामूली तब्दीलियाँ करके अपने मैदे को कैसे बिल्कुल नया और सेहतमंद बना सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि मैदा ख़राब क्यों होता है और इसे ठीक कैसे किया जा सकता है। दोस्तों, मैदे के इलाज से पहले ये समझना ज़रूरी है कि ये काम कैसे करता है। जब हम खाना खाते हैं तो वो हमारे हलक से होता हुआ मैदे में पहुंचता है। मैदा इस खाने को हजम करने के लिए एक इंतहाई ताकतवर तेज़ाब पैदा करता है जिसे HCl यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहा जाता है। ये तेज़ाब इतना ताकतवर होता है कि अगर इसे किसी दांत पर डाला जाए तो वह इसे भी गला दे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये तेज़ाब इतना ज़्यादा ख़तरनाक है तो ये खुद मैदे को क्यों नहीं जलाता। अल्लाह पाक ने हमारे मैदे के अंदर एक हिफाजती झिल्ली बनाई हुई है जिसे म्यूकस लेयर कहा जाता है, जो मैदे की दीवारों को इस तेज़ाब से बचाती है। जब तक ये झिल्ली और तेज़ाब का तवाज़न बरकरार रहता है तो हमारा हाजमा बेहतरीन काम करता है, लेकिन जैसे ही ये तवाज़न बिगड़ता है मैदे की बीमारियां जन्म लेती हैं। जदीद दौर में हमारी कुछ ऐसी आदत हैं जो खामोशी से हमारे मैदे को तबाह कर रही हैं। दोस्तों, अक्सर लोग ये समझते हैं कि मैदे की बीमारियां अचानक पैदा होती हैं, लेकिन हकीकत यह है कि इनकी बुनियाद हमारी रोज़मर्रा की गलत आदतों से पड़ती है। अगर इन आदतों को वक्त पर न बदला जाए तो मामूली बदहज़मी भी बाद में अल्सर, शदीद तेज़ाबियत या दीगर पेचीदगियों का सबब बनती है। पहली आदत है बेवक्त खाना खाना। कभी नाश्ता छोड़ देना, कभी कई कई घंटे भूखे रहना और फिर एक ही वक्त में बहुत ज़्यादा खा लेना। इससे मैदे पर गैर ज़रूरी दबाव पड़ता है और आहिस्ता आहिस्ता मैदा ख़राब होने लग जाता है। दूसरी आदत है बहुत ज़्यादा मसालेदार, तली हुई और फास्ट फूड ग़िज़ा का इस्तेमाल करना। ऐसी ग़िज़ाएँ बार बार खाने से सीने की जलन, तेज़ाबियत और बदहज़मी की शिकायत बढ़ जाती है। तीसरी आदत है खाना अच्छी तरह चबाए बगैर जल्दी जल्दी खाना। इससे मैदे को खुराक हज़म करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, जिससे गैस और अफारे की शिकायत होती है। चौथी आदत है खाने के फ़ौरन बाद लेट जाना। ये आदत मैदे के तेज़ाब को ग़िज़ाई नाली की तरफ वापस आने का मौका देती है, जिससे सीने की जलन और खट्टी डकारें आती हैं। पाँचवीं आदत है तंबाकू नोशी और अल्कोहल का इस्तेमाल करना। ये दोनों चीज़ें मैदे की हिफाजती तह को नुकसान पहुँचाती हैं और अल्सर समेत कई मसाइल के ख़तरे में इजाफा करती हैं। छठी आदत है ज़हनी दबाव और नींद की कमी। दोस्तों, मुसलसल तनाव, बेचैनी और नाकाफ़ी नींद हाजमे पर मनफी असर डालती है, जिससे मैदे की अलामात ज़्यादा महसूस हो सकती हैं। याद रखें, अगर आप इन आदतों को बरवक्त बदल दें तो मैदे के बहुत से मसाइल से बचा जा सकता है। दोस्तों, मैदा आम तौर पर अचानक बीमार नहीं होता, बल्कि वो पहले छोटी छोटी अलामात के ज़रिए हमें खबरदार करता है। अगर इन अलामात को शुरू में ही पहचान लिया जाए तो कई संगीन मसाइल से बचा जा सकता है, जैसा कि हार्ट बर्न यानी कि सीने में जलन। ये मैदे की सबसे आम इलामत में से एक है। इसमें खाने के बाद या रात को लेटने पर सीने के दरमियान जलने जैसा एहसास होता है। बाज़ औक़ात ये जलन गले तक पहुंच जाती है और मुंह में खट्टा या कड़वा जायका महसूस होता है। अगर ये कैफियत कभी कभार हो तो अमूमन तशवीश की बात नहीं, लेकिन अगर ये बार बार होने लगे या रोज़मर्रा की ज़िंदगी को मुतासिर करे तो ये मैदे या ग़िज़ाई नाली के मसले की इलामत होती है। दूसरे नंबर पर है इनडाइजेशन यानी कि बदहज़मी। कुछ लोग बहुत थोड़ा खाना खाने के बावजूद पेट भरा हुआ महसूस करते हैं। बाज़ अफराद को खाने के बाद पेट में बोझ, बेचैनी या तकलीफ़ महसूस होती है। अगर यह मसला मुसलसल रहे तो इसकी मुख्तलिफ वजूहात होती हैं, जैसे तेज़ाबियत, मैदे की सोजिश या दीगर हाजमे के मसाइल। तीसरी इलामत है गैस और पेट का फूल जाना। खाने के बाद पेट में अफारा, गैस बनना या पेट का सख्त महसूस होना भी आम इलामात हैं। यह बाज़ ग़िज़ाओं, जल्दी जल्दी खाने या हाजमे के दीगर मसाइल की वजह से होता है। चौथी इलामत है मतली और के। बार बार मतली आना, के होना सिर्फ फूड पॉइजनिंग की वजह से नहीं होता। बाज़ औक़ात मैदे की सोजिश, अल्सर या दीगर बीमारियों में भी ये इलामात ज़ाहिर होती हैं।
اگر قے میں خون آئے یا مسلسل قے کی وجہ سے پانی کی کمی محسوس ہو تو فوری طور پر ڈاکٹر یا ہاسپٹل سے رجوع کرنا چاہیے۔ پانچویں علامت ہے پیٹ کے اوپری حصے میں درد۔ معدے کا درد عموماً ناف کے اوپر یا سینے کے نچلے حصے میں محسوس ہوتا ہے۔ یہ ہلکا بھی ہو سکتا ہے اور شدید بھی۔ دوستو، ایک مشہور کہاوت ہے کہ صحت مند معدہ صحت مند جسم کی بنیاد ہے۔ جب معدہ درست طریقے سے کام کرتا ہے تو جسم کو ضروری غذائیت بہتر انداز میں ملتی ہے، توانائی برقرار رہتی ہے اور روزمرہ کے کام بھی آسان محسوس ہوتے ہیں۔ تو آئیے اب جانتے ہیں کہ وہ کون سی غذائیں ہیں جو معدے کی صحت کے لیے مفید ثابت ہوتی ہیں۔ پہلے نمبر پر ہے دہی۔ دہی کو معدے کے لیے مفید غذا سمجھا جاتا ہے کیونکہ اس میں ایسے مفید بیکٹیریا یعنی کہ پروبائیوٹکس موجود ہوتے ہیں جو بعض لوگوں میں آنتوں کے جراثیمی توازن کو برقرار رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ البتہ اگر کسی شخص کو دودھ یا دودھ سے بنی اشیاء سے الرجی یا انٹالرنس لیکٹوز ہو تو اسے دہی استعمال کرنے سے پہلے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کرنا چاہیے۔ دوسرے نمبر پر ہے کیلا یعنی کہ بنانا۔ کیلا نرم، آسانی سے ہضم ہونے والا پھل ہے۔ یہ معدے میں نسبتاً ہلکا محسوس ہوتا ہے اور بدہضمی یا ہلکی تیزابیت کے دوران برداشت کرنا آسان ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہے دلیا یعنی کہ اوٹ میل۔ دوستو، دلیا فائبر سے بھرپور غذا ہے جو ہاضمے کے نظام کو بہتر رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر آپ صبح کے ناشتے میں دلیا شامل کریں تو یہ دیر تک پیٹ بھرنے کا احساس بھی دیتا ہے۔ چوتھے نمبر پر ہے سبز پتوں والی سبزیاں جیسا کہ پالک، ساگ اور دیگر سبز پتوں والی سبزیاں۔ یہ تمام وٹامنز، منرلز اور فائبرز کا اچھا سورس ہیں۔ متوازن مقدار میں ان کا استعمال مجموعی صحت اور ہاضمے کے لیے فائدہ مند ہے۔ پانچویں نمبر پر ہے پانی کی مناسب مقدار۔ پانی ہاضمے کے عمل میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دن بھر مناسب مقدار میں پانی پینا قبض سے بچاؤ اور جسمانی افعال کے لیے ضروری ہے۔ البتہ گردوں، دل یا دیگر بیماریوں میں پانی کی مقدار کے بارے میں اپنے ڈاکٹر کی ہدایت پر عمل کریں۔ چھٹے نمبر پر ہے ادرک۔ کچھ سائنٹیفک سٹڈیز کے مطابق ادرک متلی کم کرنے اور ہاضمے میں مدد دینے میں فائدہ مند ثابت ہوتی ہے، تاہم اس کا استعمال اعتدال میں کرنا چاہیے۔ دوستو، اگر آپ اپنے معدے کو ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں تو روزانہ تقریباً ایک ہی وقت پر کھانا کھانے کی کوشش کریں۔ کھانے کو اچھی طرح چبا چبا کر کھائیں۔ ضرورت سے زیادہ کھانے سے گریز کیجیے۔ کھانے کے فوراً بعد لیٹنے کی بجائے کم از کم 2 سے 3 گھنٹے بعد سونے کی کوشش کیجیے۔ مناسب ایکسرسائز کریں اور جسمانی وزن کو متوازن رکھیں۔ تمباکو نوشی سے پرہیز کریں۔ ذہنی دباؤ کم کرنے کے لیے مناسب نیند، واک یا دیگر صحت مند سرگرمیوں کو معمول بنائیں۔ دوستو، معدہ آپ کے جسم کی بنیاد ہے۔ اگر آپ اس کا خیال رکھیں گے تو یہ آپ کو ایک صحت مند اور طویل زندگی دے گا۔ اجزاء بدلنے یا مہنگی ادویات کھانے کی بجائے اپنی روزمرہ کی عادات کو تبدیل کریں کیونکہ شفا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ آپ جتنا اپنا خیال رکھیں گے اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا۔ یاد رہے کہ اگر معدے کا درد شدید ہو، الٹی میں خون آئے یا وزن تیزی سے کم ہو رہا ہو تو خود علاج کرنے کی بجائے فوری طور پر کسی اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے اور کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ معدے کے کس مسئلے سے پریشان ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو کامل صحت، تندرستی اور عافیت عطا فرمائے، ہر بیماری سے اپنی حفاظت میں رکھے اور ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق دے جو صحت مند، متوازن اور اس کی رضا کے مطابق ہو۔ آمین یا رب العالمین۔